अंदाज में हमने सारे मसाइल का हल ढूंढने की कोशिश की है। देखो हमारे मजीद मशावरत के लिए वक्त तो चाहिए, वक्त आज आईनी तरमीम होती आपको दिखाई दे रही है आज के रोज? देखो इस मुल्क में और इस हुकूमत में हर चीज़ पॉसिबल है, क्यों नहीं हो सकती। लेकिन अगर ऐसे आईनी तरमीम है कि आप रात के अंधेरे में करते हैं, जल्दी कर रहे हैं, आप कैबिनेट का जो मीटिंग है वो भी आप पार्लियामान में रखें और उसको 4-4, 5-5 मरतबा आप तब्दीली का टाइम तब्दील करते हैं, तो ऐसे कानून साजी से ना कानून साजी बेहतर है। ये कोई अच्छा शगुन नहीं है। खबर है कि पीटीआई आईनी तरमीम को मुस्तरद करते हैं, तो फिर आप किसी चीज़ को तो मुस्तरद नहीं किया। हमने तो ये कहा है कि अली मोहम्मद खान कह रहे हैं, तो हमने ये कहा है कि देखो जो ड्रॉप हमारे पास आई है, हम कह रहे हैं हमारे पास उस पर इत्तेफाक राय नहीं हुआ, उसमें मुस्तरद करने की कोई चीज़। बैरिस्टर गौहर साहब, पीटीआई के जो सेनेटर्स हैं या एमएलए हैं महफूज हैं, क्या समझते हैं? देखो हमारे कुछ दो सेनेटर्स इनके तरफ हैं, अच्छा, हम शदीद मजम्मत करते हैं, कौन कौन है? कंडम करते हैं। कौन कौन है? और दो नाम अभी आपके सामने आ जाएगा जिसकी हम मजम्मत करते हैं। और अगर लोगों को ऐसे उठाना है, मैं कहता हूँ ये जमहूरियत नहीं है, ये शेम डेमोक्रेसी है। इसी तरह अगर आपने लोगों को जाना है तो फिर वज़ीर आज़म की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर मेजॉरिटी पार्टी के वोटों को उठा ले और माइनॉरिटी की हुकूमतें बनवा लें। अगर इसकी तरह देते हैं, मैं समझता हूँ ये बेज़मीरी की जो T20 मैच है ये वर्ल्ड कप। जैन कुरैशी की खबर आ रही है, दुरुस्त है या गलत है? जैन कुरैशी के हवाले से खबर आ रही है, पार्लियामेंट को खरीदने की या उन्हें बजोरे ताकत रोकेंगे, कोई ऐसी अभी है? नहीं, देखे जो पार्लियामान के हमारे नुमाइंदगान हैं वो हमारे पार्लियामान में आएंगे और हम तवक्को करते हैं हमारे साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारे पास जितने हैं, लेकिन एक दो जो आगे जिसने हमने जिक्र किया कि ये लोग उनकी तरफ गए हैं, चाहे वो पैसे से गए, चाहे वो प्रेशर से गए, जिस भी तरीका हथकंडा इस्तेमाल हुआ है, हम उस सब की मजम्मत करते हैं। ये जमहूरियत की रूह के खिलाफ। जैन कुरैशी साहब महफूज है? जैन कुरैशी साहब महफूज है? अल्लाह करे महफूज कि हमारा बड़ा अच्छा वक्त गुजरा है और मौलाना साहब को खान साहब ने अप्रिशिएट किया है, हम भी अप्रिशिएट करते हैं। उन्होंने बड़ा अच्छा रोल प्ले किया है, जिस तरीके से उन्होंने हमारे साथ बैक एंड फोर्थ मीटिंग्स की है। यही होता है डेमोक्रेसी में, आप एक दूसरे के साथ मिल बैठते हो और आप कानून साथ। ये एक मिनट ये करूँगा, जहाँ तक जो मैं सब ये कहता हूँ ये बिल्कुल गलत है। जिसने भी ये कहा है, खान साहब गुस्सा थे, ये थे, और कोई लफ्ज, एक लफ्ज बिल्कुल, ये सारा के सारा एहतिजाज की कॉल भी नहीं ऑब्वियसली नहीं। और कभी भी हम 5 बंदे थे, मैं, असद कैसर साहब, सलमान राजा, अली जफर साहब और हामिद रजा साहब, ये बिल्कुल गलत। एहतिजाज की कॉल दी है खान साहब ने, ये खबर निकली कहाँ से? ये खबर निकली कहाँ से? देखे जो लोग मुखालिफिन हैं, जो लोग हैं जो कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, जो लोग डिस्ट्रस्ट क्रिएट करते हैं, जो डिसइंफॉर्मेशन करते हैं, ये उनकी कैंपेन का हिस्सा है। अच्छा, पीटीआई के एक सेकंड, पीटीआई के स्पोक्समैन है, अभी उन्होंने एक सेकंड सब्र करें, उन्होंने कहा है कि 99% मुसवदा हमारा है और इस पे क्या मामला हुए तो ऑलमोस्ट सब्यते पर इत्तेफाक हो गया। देखिए मौलाना साहब के साथ हमारी तो गुफ्तगू तो चलती रही है, हम अप्रिशिएट करते हैं उनका सारा जितना हमारे साथ उनका वक्त गुजरा है और अच्छे अंदाज में हमने सारे मसाइल का हल ढूंढने की कोशिश की है। देखो हमारे मजीद मशावरत के लिए वक्त तो चाहिए, वक्त। आज आईनी तरमीम होती आपको दिखाई दे रही है आज के रोज? देखो इस मुल्क में और इस हुकूमत में हर चीज़ पॉसिबल है, क्यों नहीं हो सकती। लेकिन अगर ऐसे आईनी तरमीम है कि आप रात के अंधेरे में करते हैं, जल्दी कर रहे हैं, आप कैबिनेट का जो मीटिंग है वो भी आप पार्लियामान में रखें और उसको 4-4, 5-5 मरतबा आप तब्दीली का टाइम तब्दील करते हैं, तो ऐसे कानून साजी से ना कानून साजी बेहतर है। ये कोई अच्छा शगुन नहीं है। खबर है कि पीटीआई आईनी तरमीम को मुस्तरद करते हैं, तो फिर आप किसी चीज़ को तो मुस्तरद नहीं किया। हमने तो ये कहा है कि अली मोहम्मद खान कह रहे हैं, तो हमने ये कहा है कि देखो जो ड्रॉप हमारे पास आई है, हम कह रहे हैं हमारे पास उस पर इत्तेफाक राय नहीं हुआ, उसमें मुस्तरद करने की कोई चीज़। बैरिस्टर गौहर साहब, पीटीआई के जो सेनेटर्स हैं या एमएलए हैं महफूज हैं, क्या समझते हैं? देखो हमारे कुछ दो सेनेटर्स इनके तरफ हैं, अच्छा, हम शदीद मजम्मत करते हैं। कौन कौन है? कंडम करते हैं। कौन कौन है? और दो नाम अभी आपके सामने आ जाएगा जिसकी हम मजम्मत करते हैं। और अगर लोगों को ऐसे उठाना है, मैं कहता हूँ ये जमहूरियत नहीं है, ये शेम डेमोक्रेसी है। इसी तरह अगर आपने लोगों को जाना है तो फिर वज़ीर आज़म की कोई ज़रूरत नहीं है, फिर मेजॉरिटी पार्टी के वोटों को उठा ले और माइनॉरिटी की हुकूमतें बनवा लें। अगर इसकी तरह देते हैं, मैं समझता हूँ ये बेज़मीरी की जो T20 मैच है ये वर्ल्ड कप। जैन कुरैशी की खबर आ रही है, दुरुस्त है या गलत है? जैन कुरैशी के हवाले से खबर आ रही है, पार्लियामेंट को खरीदने की या उन्हें बजोरे ताकत रोकेंगे, कोई ऐसी अभी है? नहीं, देखे जो पार्लियामान के हमारे नुमाइंदगान हैं वो हमारे पार्लियामान में आएंगे और हम तवक्को करते हैं हमारे साथ होंगे इंशाअल्लाह ताला। हमारे पास जितने हैं,
لیکن ایک دو جو آگے جس نے ہم نے ذکر کیا کہ یہ لوگ ان کی طرف گئے ہیں، چاہے وہ پیسے سے گئے، چاہے وہ پریشر سے گئے، جس بھی طریقہ ہتھ کنڈا استعمال ہوا ہے ہم اس سب کی مذمت کرتے ہیں. یہ جمہوریت کی روح کے خلاف. زین قریشی صاحب محفوظ ہیں؟ زین قریشی صاحب محفوظ ہیں؟ اللہ کرے محفوظ کہ ہمارا بڑا اچھا وقت گزرا ہے اور مولانا صاحب کو خان صاحب نے اپریشیٹ کیا ہے، ہم بھی اپریشیٹ کرتے ہیں. انہوں نے بڑا اچھا رول پلے کیا ہے، جس طریقے سے انہوں نے ہمارے ساتھ بیک اینڈ فورتھ میٹنگز کی ہے. یہی ہوتا ہے ڈیموکریسی میں، آپ ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھتے ہو اور آپ قانون سازی. یہ ایک منٹ یہ کہہ رہا ہوں، جہاں تک جو میں سب یہ کہتا ہوں یہ بالکل غلط ہے. جس نے بھی یہ کہا ہے خان صاحب غصہ تھے، یہ تھے، اور کوئی لفظ ایک لفظ بالکل یہ سارا کے سارا احتجاج کی کال بھی نہیں آبویسلی نہیں. اور کبھی بھی ہم 5 بندے تھے، میں اسد کیسر صاحب، سلمان راجہ، علی ظفر صاحب اور حامد رضا صاحب. یہ بالکل غلط. احتجاج کی کال دی ہے خان صاحب نے. یہ خبر نکلی کہاں سے؟ یہ خبر نکلی کہاں سے؟ دیکھیں جو لوگ مخالفین ہیں، جو لوگ ہیں جو کنفیوژن کریٹ کرتے ہیں، جو لوگ ڈسٹرسٹ کریٹ کرتے ہیں، جو ڈس انفارمیشن کرتے ہیں، یہ ان کی کمپین کا حصہ ہے. اچھا پی ٹی آئی کے ایک سیکنڈ، پی ٹی آئی کے اسپوکس مین ہیں، ابھی انہوں نے ایک سیکنڈ صبر کریں، انہوں نے کہا ہے کہ 99% مسودہ ہمارا ہے اور اس پہ کیا معاملہ آلموسٹ سب پر اتفاق ہو گیا. دیکھیں مولانا صاحب کے ساتھ ہماری تو گفتگو تو چلتی رہی ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ان کا سارا جتنا ہمارے ساتھ ان کا وقت گزرا ہے، اور اچھے انداز میں ہم نے سارے مسائل کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے. دیکھو ہمارے مزید مشاورت کے لیے وقت تو چاہیے. وقت آج آئینی ترمیم ہوتی آپ کو دکھائی دے رہی ہے آج کے روز؟ دیکھو اس ملک میں اور اس حکومت میں ہر چیز پاسبل ہے، کیوں نہیں ہو سکتی. لیکن اگر ایسی آئینی ترامیم ہے کہ آپ رات کے اندھیری میں کرتے ہیں، جلدی کر رہے ہیں، آپ کیبنٹ کا جو میٹنگ ہے وہ بھی آپ پارلیمان میں رکھے اور اس کو 4 5 مرتبہ آپ تبدیلی کا ٹائم تبدیل کرتے ہیں، تو ایسے قانون سازی سے نہ قانون سازی بہتر ہے. یہ کوئی اچھا شگون نہیں ہے. خبر ہے کہ پی ٹی آئی ثانی ترمیم کو مسترد کرتے ہیں، تو پھر آپ کسی چیز کو تو مسترد نہیں کیا. ہم نے تو یہ کہا ہے کہ علی محمد خان کہہ رہے ہیں تو ہم نے یہ کہا ہے کہ دیکھو جو ڈراپ ہمارے پاس آئی ہے، ہم کہہ رہے ہیں ہمارے پاس اس پہ اتفاق رائے نہیں ہوا، اس میں مسترد کرنے کی کوئی چیز. بیرسٹر گور صاحب، پی ٹی آئی کے جو سینیٹرز ہیں یا ایم ایل اے ہیں محفوظ ہیں، کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھو ہمارے کچھ 2 سینیٹرز ان کی طرف ہیں، جس کا ہم شدید مذمت کرتے ہیں، کون ہے؟ کنڈم کرتے ہیں. کون ہے؟ اور 2 نام ابھی آپ کے سامنے آ جائے گا جس کی ہم مذمت کرتے ہیں. اور اگر لوگوں کو ایسے اٹھانا ہے، میں کہتا ہوں یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ شیم ڈیموکریسی ہے. اسی طرح اگر آپ نے لوگوں کو جانا ہے تو پھر وزیر اعظم کی کوئی ضرورت نہیں ہے، پھر میجارٹی پارٹی کے ووٹوں کو اٹھا لے اور مائنارٹی کی حکومتیں بنوا لیں. اگر اس کی طرح دیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ بے ضمیری کی جو T20 میچ ہے یہ ورلڈ کپ. زین قریشی کی خبر آ رہی ہے، درست ہے یا غلط ہے؟ زین قریشی کے حوالے سے خبر آ رہی ہے. پارلیمنٹ کو خریدنے کی یا انہیں بزور طاقت روکیں گے، کوئی ایسی ابھی ہے؟ نہیں، دیکھیں جو پارلیمان کے ہمارے نمائندگان ہیں وہ ہمارے پارلیمان میں آئیں گے اور ہم توقع کرتے ہیں ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ تعالی. ہمارے پاس جتنے ہیں، لیکن ایک دو جو آگے جس نے ہم نے ذکر کیا کہ یہ لوگ ان کی طرف گئے ہیں، چاہے وہ پیسے سے گئے، چاہے وہ پریشر سے گئے، جس بھی طریقہ ہتھ کنڈا استعمال ہوا ہے ہم اس سب کی مذمت کرتے ہیں. یہ جمہوریت کی روح کے خلاف. زین قریشی صاحب محفوظ ہیں؟ زین قریشی صاحب محفوظ ہیں؟ اللہ کرے محفوظ. کیا معاملہ آلموسٹ سب پر اتفاق ہو گیا. دیکھیں مولانا صاحب کے ساتھ ہماری تو گفتگو تو چلتی رہی ہے، ہم اپریشیٹ کرتے ہیں ان کا سارا جتنا ہمارے ساتھ ان کا وقت گزرا ہے، اور اچھے انداز میں ہم نے سارے مسائل کا حل ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے. دیکھو ہمارے مزید مشاورت کے لیے وقت تو چاہیے. وقت آج آئینی ترمیم ہوتی آپ کو دکھائی دے رہی ہے آج کے روز؟ دیکھو اس ملک میں اور اس حکومت میں ہر چیز پاسبل ہے، کیوں نہیں ہو سکتی. لیکن اگر ایسی آئینی ترامیم ہے کہ آپ رات